खुदा की कसम है, आओ देखो मसलक अहले हदीस में आने के लिए अल्लाह ने कैसे अजीब अंदाज लोगों को बतला दिए हैं। मैं अहले हदीस हुआ तो एक अजीब सिलसिला पैदा भी अल्लाह ने कर दिया, जिसको अल्लाह राहे हिदायत पर लेकर आता है अल्लाह असबाब पैदा कर देता है और अजीब असबाब पैदा होते हैं। मुफ्ती सरव अली खान साहब बहुत बड़े आलम दीन हैं, मैंने उनके पास दौरे तफसीर पढ़ा, कई मरतबा पढ़ा, वहां पर अमीन सदर कारवी के साथ साथ मैंने वहां पर मुनाजरे भी पढ़े, वहां पर मौलाना के सामने तफसीर पढ़ रहे थे, मौलाना ने एक अजीब बात कही जिसका आज तक मुझे हल नहीं मिला। मौलाना से किसी शागिर्द ने पूछा, मुफ्ती सरव अली साहब ये बात आप बतलाएं कि ये तकरीर जो है चार आइम्मा की, ये कुरान से साबित है? चार आइम्मा की तकरीर कुरान से साबित है? उन्होंने कहा हां कुरान से साबित है, मैं कुरान से साबित करता हूं। अब हम हैरान रह गए, कल में हमारी चलनी शुरू होगी जब वो आयत नोट करें जिससे चार इमामों की तकलीफ साबित होती है। उन्होंने कहा नोट करो आयत, कुरान की आयत उन्होंने पढ़ी, औला नका फाउला सुम औला नका फाउला, कहने लगे पहले औला से मुराद हनफी, दूसरे से शाफी, तीसरे से मालकी, चौथी से हमली, लो चार औला लका है, चारों आइम्मा के मजाहब को मैंने कुरान से साबित कर दिया। मैं उठकर खड़ा हो गया, मुफ्ती साहब के यहां सवाल की ममानियत थी, आपको पता होना चाहिए, तजर्बा करके देख लें, इन हजरात के यहां सवाल की इजाजत नहीं होती, हमारे यहां आप सवाल कर सकते हैं लेकिन इनके यहां सवालों की इजाजत नहीं होती, जो सवाल करे उसको गुस्ताखी कहते हैं। मैं खड़ा हो गया, मैंने कहा हजरत ये क्या कहते, बैठ जाओ बैठ जाओ, जो मैंने बयान कर दिया वही था, मुझे सवाल नहीं करने दिया। मैं हैरान हो गया, मैंने कहा ये देखो कुरान को किस तरह बदलते हैं, युहर्रिफून अल-कलिमा अम मवाज़िही, हम सुनते थे यहूदी को, यहूदी अल्लाह की आयात को बदला करते थे, हम सुनते थे ईसाई अल्लाह की आयात को बदलते थे, हमने आज देखा लोग अपने आप को मुसलमान कहते हुए कुरान की आयात को बदल रहे हैं। किस तरह कुरान की आयत को बदला है, किस तरह कुरान की आयत की गलत तावील की है, गलत तशरीह की है, गलत तर्जमा किया है। इसी अंदाज से एक और मसला पेश हुआ, तहकीक कर रहा हूं, बुखारी शरीफ पढ़ रहे हैं, बुखारी के अंदर हदीस मौजूद है, जो शख्स अपने बच्चे को उठाकर नमाज पढ़े उसकी नमाज हो जाती है, उसकी नमाज हो जाती है। हजरत अबी उमामा को उठाकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ी अपनी नवासी को उठाकर, नमाज हो जाती है। ये अहले हदीस पर एतराज करते हैं, ये हदीस पेश करके अहले हदीस पर एतराज करते हैं, लोग कहते हैं अहले हदीस जब हदीस को मानते हैं तो फिर बच्चों को उठाकर नमाज पढ़े। और इनका अजीब मसलक है, फतावा आलमगीरी के अंदर, दुर्र मुख्तार के अंदर, रद्दुल मुख्तार के अंदर मैंने ये मसला पढ़ा, वहां पर लिखा हुआ था कोई आदमी अपने बच्चे को उठाकर नमाज पढ़े उसकी नमाज नहीं होती। मुझे ये बताओ अल्लाह के रसूल की नमाज हुई है या नहीं हुई? नबी पाक बच्चा उठाकर नमाज पढ़ रहे हैं, ये कहते हैं नमाज नहीं होती। और इससे बढ़कर एक और अजीब मसला, ये वैसे फिका अजूबों से भरी पड़ी है, मैं उस मैदान को नहीं खोलना चाहता, मैं सिर्फ वो वाक्यात सामने रखना चाहता हूं जो मुझे पेश आए हैं। वहां पर ये मसला हमने पढ़ा, दुर्र मुख्तार के अंदर ये मसला पढ़ा कि कोई शख्स अगर कुत्ते के बच्चे को उठाकर नमाज पढ़े तो उसकी नमाज हो जाती है। बेरंगी की बात, अपने बच्चे को उठाकर पढ़ो नमाज नहीं होती, कुत्ते के बच्चे को उठाकर पढ़ो नमाज हो जाती है। अजीब मोहब्बत है कुत्तों से, अजीब मोहब्बत है। और साथ बकायदा आदाब लिखे हैं, आदाब उलमा मौजूद हैं, पूछे इनसे कि बकायदा कुत्ते को उठाने के आदाब लिखे हैं। उन्होंने कहा जब कुत्ते को उठाकर नमाज पढ़ो तो उसका मुंह बांध लो, मुंह बांध कर नमाज पढ़ो। मैंने कहा हजरत मुंह क्यों बांधने का हुक्म है? कहने लगे मुंह इसलिए बांधने का हुक्म है कि कुत्ते को मुंह चाटने की आदत है, नमाज भी का यही काम में शुरू कर दे, लिहाजा मुंह उसका बांध लो। अब अजीब हैरानगी की बात, इस मसले को उठाकर फिरते रहे, आइम्मा की शराइत जो इन्होंने बतलाई है उसको उठाकर फिरते रहे, बेशुमार मसाइल ऐसे थे जिनको लेकर फिरते रहे। फिर अकीदे की बात आती है, अकीदा जाओ इनकी किताबों के अंदर देखो, वहदतुल वजूद का अकीदा मौजूद, वहदतुल शहूद का अकीदा मौजूद, मुर्दों की समात का अकीदा मौजूद, मुर्दों से इस्तिंदाद का अकीदा मौजूद, इस्तिंदाद लगैरिल्लाह का अकीदा मौजूद, बुजुर्गों के मुख्तलिफ रूहों के अकीदे मौजूद, मुख्तलिफ अंदाज से इनकी किताबों के अंदर शिर्क की भरमार मौजूद है, बिदात की भरमार मौजूद है। जब मुताला किया गया, चार साल इस मुताले में लगा रहा, चार साल तक
تعطیل کرتا رہا. رب کعبہ کی قسم ہے کبھی اہل حدیث کے پاس گیا, کبھی جبنیوں کے پاس گیا. جب اہل حدیث کے پاس جاتا مسئلے کا حل ملتا, جب جبنیوں کے پاس جاتا احناف کے پاس جاتا وہاں سے دھکے ملتے. چار سال کی جد و جہد کے بعد میں اس نظریے پہ پہنچا کائنات کے اندر اگر کوئی بہترین مسئلہ کہے تو اہل حدیث کا مسئلہ ہے. مسئلہ کے حق مسئلہ کے اہل حدیث علماء اہل حدیث. اور الحمدللہ مسئلہ کے اہل حدیث کو قبول کیا. حضرت شاہ صاحب کے گھرانے میں پہلا فرد تھا. لوگ اعتراض کرتے ہیں گجراوالا میں آئے تو وہاں لوگوں نے پفلٹ شائع کر دیے, یہاں پر آئے تو یہاں لوگ پفلٹ شائع کر دیتے ہیں. میں کہتا ہوں میں شکریہ ادا کرتا ہوں. میرے دوست کہہ رہے تھے ان کو جواب دیں. بھائی اس کا کیا جواب دیں؟ ایک بندہ گالیاں دیتا ہے اس کا کیا جواب دیں؟ اس کا یہی جواب ہو سکتا ہے, اس کا یہی جواب ہو سکتا ہے. خدا کی قسم ہے تکلیف اس بات کی نہیں ہے کہ یہ شاہ صاحب کے خاندان سے ہے یا نہیں ہے, تکلیف اس بات کی ہے کہ یہ اہل حدیث کیوں ہے. صرف اس بات کی تکلیف ہے اور کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور یہاں پر یہ بات بھی کہوں کہ اہل حدیث کم اشتہار شائع کرتے ہیں, میرے یہ دوست میرے استقبال کے لیے زیادہ اشتہار شائع کر دیتے ہیں. میلسی کے اندر یہ خواب کے علاقے کے قریب ہے. یہاں پر پچھلے دنوں کا ایک کانفرنس ہوئی تو وہاں پر اہل حدیثوں نے چھوٹا اشتہار چھاپا, انہوں نے بڑا اشتہار چھاپا اور میں نے ان کا شکریہ ادا کیا کہ جنہوں نے نہیں آنا تھا وہ بھی دیکھنے کے لیے آ گئے. وہ بھی آ گئے, انہوں نے کہا دیکھ تو لے ہے بھی یا کہ نہیں. گجراوالا کے اندر انہوں نے عبداللہ شاہ مظہر کو بلایا. عبداللہ شاہ مظہر جو ہمارے خاندان کے ایک عالم دین ہیں, جیش محمد کے سربراہ رہے ہیں, کراچی سے بلانگ کرتے ہیں, کراچی میں آج کل رہتے ہیں. وہاں پر ان کو بلایا, ان کے اشتہاروں میں خود دیوبندی حضرات لکھتے ہیں شاہ صاحب کا نواسا ہے, شاہ صاحب کا پوتا ہے, شاہ صاحب کے خانوادہ سے ہے, شاہ صاحب کا چشم و چراغ ہے, شاہ صاحب کی نسل سے ہے. ان کے اشتہاروں میں جگہ جگہ یہ بات لکھی ہوتی ہے. میرے چچا داد بھائی ہیں ان کے بارے میں لکھا ہوتا ہے. گجراوالا کے اندر انہوں نے بلایا عبداللہ شاہ مظہر کو کہ عبداللہ شاہ تم یہاں پر انکار کرو کہ تیک الرحمان شاہ کا انور شاہ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. عبداللہ شاہ مظہر کہنے لگا ایک دن پہلے مجھے ملا مجھے کہنے لگا میں کیا کہوں. میں نے کہا جو مرضی ہے کہہ دو. کہنے لگا مجھے دیوبندیوں نے کہا ہے کہ انکار کرو. میں نے کہا جاؤ انکار کر دو, میں تمہیں کذاب مشہور کر دوں گا پورے خاندان کے اندر کہ تم جھوٹے ہو. لیکن اس نے کیا کیا, اس نے گجراوالا کے اندر جا کر اقرار کیا. اس نے کہا وہ بھی شاہ صاحب کے خاندان سے ہے, میں بھی شاہ صاحب کے خاندان سے ہوں. لیکن اس نے ساتھ دیوبندیوں کو ٹالنے کے لیے یہ بات کہہ دی. کہنے لگا کیا ہوا, وہ اہل حدیث ہو گیا. ان قارون کان من قوم موسیٰ فبغا علیہ. یہ قارون بھی تو قوم موسیٰ سے تھا, کیا ہوا جو ادھر چلا گیا. کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. اس انداز سے کر کے اس نے وہاں پر جان چھڑائی ہے. اللہ کے فضل سے کسی کو کسی کے خاندان سے ہونے کے لیے میں یہ بات کسی دروازے کے اندر نہیں کہہ رہا, کسی کمرے کے اندر بیٹھ کر نہیں کہہ رہا, بھائی مجمع میں کہتا ہوں, پورے پاکستان میں کہتا ہوں, ہر علاقے میں جا کر کہتا ہوں. مجھے اس بات پر کوئی فخر نہیں ہے, میں اس بات کو کبھی استعمال نہیں کرتا. لیکن تکلیف ان لوگوں کی وجہ سے ہوتی ہے جو اس بات کے پیچھے پڑ جاتے ہیں. بھائی اللہ کے فضل سے ہمارا تعلق ہے اور الحمدللہ خاندانی اس تعلق کو کوئی ختم نہیں کر سکتا. ساتھ ساتھ یہ خوشخبری سناؤ کہ جب میں اہل حدیث ہوا حضرت شاہ صاحب کے خاندان میں پہلا اہل حدیث تھا. آج اللہ کے فضل سے شاہ صاحب کے گھرانے کے اندر الحمدللہ سینکڑوں کی تعداد میں لوگ اہل حدیث ہو چکے ہیں الحمدللہ. اور یہاں پر یہ بات بھی میں کہوں اللہ کے فضل سے وہ وقت دور نہیں ہے جب سارے خاندان کو اللہ اہل حدیث بنا دے گا انشاءاللہ. پوری دنیا کے اوپر اگر کوئی مسئلہ قائم رہے گا اللہ کے فضل سے اہل حدیث کا رہے گا, کیونکہ اہل حدیث سچ ہے, اہل حدیث حق پر ہے, اہل حدیث صحیح ہے. کائنات کے اندر اگر کوئی گروہ بہترین ہے تو اہل حدیث کا گروہ ہے. یہی بات آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. لوگوں تحقیق کرو, خدا را تحقیق کرو, آؤ تحقیق کے میدان کی طرف, آؤ قرآن اور حدیث کی طرف, آؤ ائمہ کی تقریر کے پٹوں کو گلے سے اتار دو, آؤ ائمہ کی تقریر کو گلوں سے اتار دو, آؤ ائمہ کے معاملات کو اپنے زندگیوں سے نکال دو. بات ماننی ہے تو رسول اللہ کی مانو, عبادت کرنی ہے تو اللہ کی عبادت کرو. اللہ سے دعا ہے اللہ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.